अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। देखिए, टॉपिक यकीनन पाकिस्तान है, बांग्लादेश भी थोड़ा सा जिक्र कर लेते हैं कि वहाँ बड़े पैमाने पर इस्तीफे लिए जा रहे हैं, दफ्तरों से निकाला जा रहा है। लाजमी बात है, पूरा रिजीम चेंज हुआ है, 15 साल हसीना ने अपने लोग रखे हैं तो उन्हें तो निकाला ही जाएगा ना। वाशिंगटन में कहा जाता है कि जब नई हुकूमत आती है तो 50,000 लोग वाशिंगटन में नए आते हैं और 50,000 लोग वाशिंगटन से जाते हैं। तो वो तो एक आईनी तरीक़ाकार है, यहाँ तो जो कुछ हो रहा है और तीसरी दुनिया के मुल्कों में ये बड़ी नॉर्मल और कॉमन बात है। देखिए, पाकिस्तान में इस वक्त जो बहस है वो ये है कि इमरान खान जो चाहते हैं फौज पे प्रिवेल करना, क्या वो मुमकिन हो सकता है? कि जैसे कल मैंने एक दो जुमले छोड़ दिए थे, मेरे नज़दीक उनकी इम्पोर्टेंस भी नहीं थी, जो मीडिया की बड़ी जीनत बने, हेडलाइन बने। बड़ी खबर तो ये थी कि 13 अगस्त की रात को कॉल दी उन्होंने कि पूरा पाकिस्तान बाहर निकले, मगर मीडिया पर, नेशनल मीडिया पे इस लाइन का ब्लैकआउट था मुकम्मल। इवन ये कि जो पीटीआई के लोग भी आए, उन्हें भी शायद समझा के लाया गया था कि आप 13 अगस्त की कॉल का कहीं जिक्र नहीं करेंगे। और खासा का ये कहना कि माफ़ी मांगी जाए मुझसे, इसको भी सेकंड हेडलाइन के तौर पे यूज़ किया गया। पहली ये थी कि जनाब आप साबित करें कि मेरे लोग थे, मेरे मेंबरान थे, और वीडियो दिखाएं, सीसीटीवी वगैरह जो भी कुछ है प्रूफ लाएं, तो मैं उन्हें खुद निकालूंगा पार्टी से भी और सजा दिलवाने में भी अपना किरदार अदा करूंगा और मैं माफ़ी भी मांगूंगा, मशरूत माफ़ी। तो ये तो हम आम जिंदगी में रोज़ कहते हैं, जहां हमारी लड़ाई हो जाती है कि जी आप साबित कर दें, मैं माफ़ी मांग लूंगा। और दोनों पार्टियों में से कोई साबित नहीं कर पाता है, मगर अगर कैमरे में सब कुछ मौजूद है, ट्रायल होता है, जैसा कि राना सनाउल्लाह कहते हैं कि जुडिशल सिस्टम ही हमारा इतना गया गुजरा है कि जो असल केस हैं उनके बारे में तो फाइलें दब जाती हैं, चाहे वो एमआरडी की मूवमेंट में दौलत बांटने का गेम हो या कहीं से भी शुरू कर लें, वो फाइलें नीचे जाती हैं, उसमें भी रियासत का कोई अपना मफाद होता होगा। और पीटीआई की तो आप देखें ना कि हाई कोर्ट इस्लामाबाद, लाहौर हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट तो सिर्फ पीटीआई के केस सुनने के लिए इस मुल्क में बनाई गई हैं कि 1000-1200 केस तो होंगे जो रोजाना 10-12 की तो हेयरिंग होती है, फिर अडियाला जेल में भी होती है। तो रियासत साबित करेगी नहीं करेगी मेरे इल्म में नहीं है, मगर मैं अपनी इस बात पर कायम हूँ कि अगर इमरान खान के लोगों ने हमला किया था, बहुत से लोगों की तो फुटेज मौजूद है, तोड़ फोड़ करते हुए भी हैं, और ले जाने वाले अगर वो हैं कि यास्मीन राशिद अगर लेके जाती हैं कोर कमांडर हाउस या खारिया में या रहीम यार खां में या मुल्तान में या एनी वेयर और जीएचक्यू पे पिंडी में, तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी शक की बुनियाद पर, वो कि बेईमानी की गई, चोरी की गई, कि इन्होंने ऑर्डर किया था कि कत्ल कर दें, कहीं साबित भी नहीं था और 3 जज भी मुखालिफ थे। उसके बावजूद 2 जज या 3 जज, मुझे इतना याद भी नहीं है। तो बात सारी है कि खान साहब जो कह रहे हैं बज़ाहिर तो ठीक है कि आप साबित ही नहीं कर सकते। जुडिशल कमीशन बनाने की बातें बहुत दिनों से हो रही हैं। मेरे नज़दीक इम्पोर्टेंट बात यह है कि खान साहब 13 अगस्त की रात को अपनी क़ुव्वत का मुज़ाहरा करने जा रहे हैं। अब कुछ लोगों ने मुझसे कहा है कि आप बीच की बात करते हैं कि कौन जीतेगा, डी-डे होगा, फौज का होगा, इमरान खान का होगा। तो मैं आपको अभी से बता देता हूँ, इमरान खान के लिए लोग, उनके मखसूस मफाद परस्त जो तबका है वो तो निकलेगा, उनके बहुत लाखों चाहने वाले हैं, करोड़ों में हो सकते हैं, मगर निकलेंगे नहीं, क्योंकि ये हमारी रिवायत नहीं है। और फिर खान साहब ने अभी तक ये नहीं बताया कि इन चोरों डाकुओं, जिन्हें वो चोर डाकू कहते हैं बकौल उनके, इनसे अगर जान छूट गई तो वो कौन सा एजेंडा है जिसकी बुनियाद पे इस मुल्क में दूध की, शहद की नहरें बहेंगी, अमन व सलामती होगी, दहशत गर्दी ख़त्म होगी। क्योंकि उन पर तो ये भी इल्ज़ाम है ना कि ये जो आज दहशत गर्दी है वो खान साहब और उस वक्त की फौजी रजीम की वजह से है, जो अदालतों से जिन्हें सज़ा हो चुकी थी वो जेलों में थे, उन्हें छुड़वाया गया,
افغانستان سے لایا گیا, انہیں بسایا گیا, اور اس کے بعد سے اس ملک میں حالات خراب ہونا شروع ہوئے. تو بات ساری یہ ہے کہ اکنامک ایجنڈا کسی کے پاس بھی نہیں ہے, اور جس طریقے سے اس ملک میں بیسک اسٹرکچر ٹوٹ گیا ہے, جس کی جانب کسی کی کوئی توجہ بھی نہیں ہے. ہر ادارہ, جس ادارے میں چلے جائیے, جس ادارے پہ گفتگو کر لیجئے, میں ہزارہ بار آپ سے کہہ چکا ہوں کہ سب جو اس نظام کی حمایت کرتے ہیں یا یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک انٹرنیشنل لا کے مطابق, جو یونائٹڈ نیشن کا چارٹر ہے اس کے مطابق یہ ایک مکمل ریاست ہے, تو آپ اپنے سینوں پہ خود ہاتھ رکھیے اور اپنے آپ سے پوچھیے کہ کوئی ایک ادارہ, کوئی ایک محکمہ, کوئی ایک ایسا چھوٹا سا جہاں بھی سرکاری اہلکار ہیں, کیا وہ اپنا پراپر کام کرتا ہے؟ کیونکہ اقتدار کی کشمکش, لڑائی, قبضے کی خواہش, نکالے جانے کی آرزو اور کنٹرول کرنے کا جو ہمارے ذہن میں ایک ڈیلوژن ہے, اس نے سیاست کو بکھیر دیا ہے. اس کے لیے عین ضروری ہے اس وقت کہ ان سیاسی پارٹیوں میں سے جمہوریت, دیکھیں میں جمہوریت کا پیدائشی چیمپئن اپنے آپ کو سمجھتا ہوں, مگر اس وقت جمہوریت سے کام نہیں لیا گا. ایک تو سب سے پہلے تو جمہوریت پہ بھی بحث ہونی چاہیے نا, کہ اس وقت تو ایک قومی حکومت بنائی جائے جیسے بنگلہ دیش میں بنا رہے ہیں. فوج تو بائنڈنگ پاور ہے نا, یہ ذہن میں رکھیں, میں اس طرف بھی آتا ہوں. اور انہیں مکمل اختیار دیا جائے اس قومی حکومت کو, جس میں انٹلیکچوئلز ہوں, سول سوسائٹی کے جو جینون لوگ ہیں, کیونکہ یہاں تو مسئلہ یہ ہے کہ سول سوسائٹی بھی جعلی ہے, فراڈ ہے. شراب پینا, لڑکیوں کے ساتھ عیش کرنا, اسے سول سوسائٹی قرار دیا جاتا ہے, اسے لبرلزم, سیکولرزم اور انلائٹڈ ماڈریشن کہا جاتا ہے, جبکہ ایسا کچھ نہیں. سول سوسائٹی یہ پڑھنے کی چیزیں ہیں, سمجھنے کی چیزیں ہیں. تو بہرحال ایک ایسی حکومت جو معاشرے کے تمام طبقات کی نمائندگی کرتی ہو, وہ 4-5 سال کام کرے, امن لائے, سلامتی لائے, خوشحالی و ترقی کے لیے کام کرے, ایکسپورٹ امپورٹ کے لیے کام کرے. آپ نے سنا ہوگا کہ ایکسپورٹ کے لیے ایک طرف 100 ارب کا ٹاسک دیا ہوا ہے پرائم منسٹر نے, دوسری طرف 16-16.5 سینٹ کو بجلی بک رہی ہے اور روز بڑھ جاتی ہے. اگر میں آپ کو یہ کہوں کہ کراچی میں جہاں میں رہتا ہوں, میں نے ایک چھوٹی سی جگہ لی ہے, وہ گھر, وہاں میرا ایک بھتیجی کا بیٹا رہتا ہے جو 12 گھنٹے یونیورسٹی رہتا ہے. شام کو ینگ بچہ ہے تو شام کو اپنے دوستوں میں بھی جاتا ہوگا, 4 گھنٹے اسی چلتا ہے ٹوٹل, اور 3 بیڈ روم کے اس گھر میں اکلوتا ہے وہ, تو باتھ روم 2 دفعہ چلا جاتا ہوگا, لائٹ جلا لیتا ہوگا, کچن میں 2 دفعہ چلا جاتا ہوگا. ینگ بچے گھر میں کھانا کہاں کھاتے ہیں, اور وہ قسمیں کھا کے کہتا ہے کہ میں 3 گھنٹے سے زیادہ ایئر کنڈیشن نہیں چلاتا رات میں, دن میں تو میں ہوتا ہی نہیں ہوں. 1-8 گھنٹہ صبح لگا لیں کہ جانے سے پہلے 45,000 روپے کا بل آیا. کین یو بلیو اٹ؟ اب آپ ذرا تصور میں لائیے کہ ایک عام آدمی جس کی تنخواہ 50,000 روپے ہے, چھوڑ دے 30,000, وہ افورڈ کر سکتا ہے. اور جن کے گھروں میں اے سی نہیں چلتے, جن کے گھر میں 4 کمرے ہیں یا 3 کمرے ہیں, 2 کمرے ہیں, جہاں 4 بچے بھی رہتے ہیں, بغیر اے سی کے 25 سے 30,000 روپے کا بل آتا ہے, وہ افورڈ کر سکتے ہیں. یا جو پروڈکٹ بنانے والی صنعتیں ہیں جو ہزاروں کی تعداد سے بند ہو چکی ہیں, اعجاز گوہر جو وزیر صنعت رہ چکے ہیں انٹرن گورنمنٹ, وہ کہتے ہیں کہ 100 سے زیادہ صنعتیں بند ہو گئی ہیں. ان کی 3 صنعتیں تھیں, وہ خود بند کر چکے ہیں. اس بجلی کے ساتھ, مہنگی بجلی کے ساتھ خطے میں جو کمپٹیشن ہے, بنگلہ دیش جو 6.5 سینٹ پر یونٹ بیچ رہا ہے, اور انڈیا 8 سینٹ پر, یہاں 16.5 سینٹ پر پروڈکٹ بنانے کے بعد ایکسپورٹ ہو سکتی ہے. اور دوسری طرف خاقان عباسی جیسے میں نے ایک معتدل سیاستدان سمجھتا ہوں, باقیوں کے مقابلے میں بہتر سمجھتا ہوں. وہ کہتے ہیں کہ یہ جو آئی پیز پہ آپ دباؤ ڈال رہے ہیں, یہ تماشا لگ جائے گا, جو آنے والی تھوڑی بہت بھی سرمایہ کاری وہ بھی بند ہو جائے گی. آپ یہ ٹریٹی توڑ نہیں سکتے. اگر یہ توڑیں گے تو پھر نیب کے مقدمات بھی قائم ہوں گے, ایک خوف کا ماحول پیدا ہوگا. یہ تو آپ نے خود, آپ کی حکومتوں نے یہ پروجیکٹ خود بنائے, خود قیمتیں طے کی, خود لالچ دیا, لوگوں کو بلایا. اب رونا کس بات کا, پورا کیجئے نا, ورنہ انٹرنیشنل کمیونٹی میں آپ تماشا بن جائیں گے.
اور سرمایہ کار آنا تو بڑی دور کی بات ہے، بھاگ جائے گا. اب ایسے میں جماعت اسلامی 14واں روز ہو گیا ہے دھرنے کا. وہ کہہ رہی ہے کہ جناب یہ ساری آئی پیز بند کریں، ختم کریں، ٹیکس واپس کریں. تو یہ مطلب کوئی ایکسپرٹ بیٹھے نا جو نیوٹرل ہوں، جو کسی کی حمایت یافتہ نہ ہو، کسی کے ساتھ نہ ہو، کسی کے مخالف نہ ہو، وہ نکالیں اس کا راستہ. کوئی راستہ تو نکالنا پڑے گا نا، ورنہ یہ ملک تو نہیں چلتا. اچھا پھر یہ سیاسی تقسیم کہ جناب ایک کہہ رہا ہے تو معافی مانگ، دوسرا کہہ رہا ہے تو معافی مانگ، اور نعرے بھی لگ رہے ہیں اس ماحول میں. اور پھر حکومت کا جو کردار ہے وہ بھی سب کے سامنے ہے کہ اپنے گھر میں 3 آئی پیز ہیں، بلکہ 4، اور باقی سب یار دوستوں کی ہیں یا سیاستدانوں کی ہیں. ان کے اوپر کوئی ٹرسٹ کر سکتا ہے؟ جمہوریت چل سکتی ہے؟ یا اس ملک میں جو جمہوریت ہے اس کا کوئی معیار ہے؟ دیکھیں جب تک کیا یہ بتائیے کوئی سیاسی پارٹی یا کوئی سول سوسائٹی یا کوئی تھنک ٹینک اس ملک میں ہے کہ وہ گلیوں میں، سڑکوں میں، بازاروں میں، شاپنگ مال میں، ٹاؤن ہال کا تو کوئی تصور بھی نہیں ہے کہ لوگوں کو جمع کریں مہینے میں، ہفتے میں، 10 دن میں، 2 مہینے میں، اور بتائیں جمہوریت بیس ہے کیا؟ اس میں ووٹ 1% 1 ووٹ کی اہمیت کیا ہے؟ اس کی قیمت کتنی اہم ہے؟ اور یہ کتنا نایاب ہے؟ اور اس کا ڈالنے سے کیا آپ کو نتائج نکل سکتے ہیں؟ کیا نقصان ہوتا ہے اور کیا فائدہ ہوتا ہے؟ یا الیکشن ہوتے ہیں تو امریکہ کی طرح، یورپ کی طرح لوگوں کو پتہ ہوتا ہے کہ آج امریکہ میں پتہ ہے کہ امیگریشن بہت بڑا ایشو ہے، کاروبار بہت بڑا ایشو ہے، اور دوسری چیزیں جو مشہور ہیں امریکہ میں، انٹرنیشنل پالیسی کوئی امپورٹنس نہیں ہے اتنی زیادہ. اس پر 4تھے 5ویں نمبر پہ آتی ہوگی، 3رے نمبر سے تو 2nd نمبر پہ تو کبھی بھی نہیں آئی ہے، 3rd نمبر پہ ہی رہی ہے، 4تھے نمبر پہ بھی آ جاتی ہے. یہاں عام آدمی کو پتہ ہوتا ہے ووٹ ڈالتے ہوئے. یہ جو گاؤں دیہات میں رہتا ہے، جس نے جو انگوٹھا چھاپ بھی نہیں ہے، اسے معلوم ہوتا ہے جمہوریت کا مطلب کیا ہے. برادری ان کی بنیاد پر، یا بریانی کی بنیاد پر، یا نوٹوں کی بنیاد پہ، یا دباؤ میں، یا جس طرح سے لوٹ لیا جاتا ہے، یا RTS بٹھا دیا جاتا ہے، یہ جمہوریت کی بنیاد پہ آپ یہ ملک چلا سکتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ جمہوریت ہی ہونی چاہیے کہ آج کی دنیا کا واحد نظام وہی ہے. مگر جب تک اس کا شعور نہیں پیدا کریں گے، سیاسی پارٹیاں پراپر نہیں ہوں گی، ووٹ کی اہمیت کا اندازہ نہیں ہوگا کہ آپ جس دن چاہیں کہہ دیں کہ ووٹ کو عزت دو، جس دن چاہو ووٹ کی پیچھے لے لو. I'm sorry my language. تو اور کسی کو کیئر بھی نہیں ہوتی، صرف ایک دوسرے کو تانا دینے کے لیے. عام آدمی کو تو یاد بھی نہیں رہتا کہ کیا کہا تھا. تو یہ سارے ایک جیسے لوگ ہیں. ان تینوں پارٹیوں کو میں سے کسی کو حکومت دے دیں، اور پھر فوج مین کردار ہے اس کا. جب تک اس کو نہیں سمجھیں گے آپ کہیں نہیں پہنچیں گے. دیکھیں یہ تو طے ہے کسی بھی ملک و قوم کی بائنڈنگ فورس فوج ہی ہے کہ وہ طاقتور بھی ہوتی ہے، منظم بھی، اور جغرافیائی سرحدوں کے ساتھ ریاست کی نظریاتی سرحدوں کی اصل محافظ بھی تصور کی جاتی ہے. اگر وہ موجودہ حکومت کے ساتھ تعاون کرتی رہے آئینی دائرے میں تو نظام ریاست نہ چاہنے کے باوجود بھی چلتا رہتا ہے. کہیں یہ تعاون پس منظر میں ہوتا ہے تو کہیں کھلا اور واضح. جمہوری معاشروں میں یہ تعاون آئین اور قانون کے مکمل تابع ہوتا ہے، اور غیر جمہوری معاشروں میں پسند ناپسند کی بنیاد پر. حالیہ تاریخ میں امریکہ سے بنگلہ دیش اور پاکستان تک فوج حکومت کے درمیان تعاون اور عدم تعاون کی کہانی اس امر کا ثبوت ہے. فوج اقتدار کی منتقلی اور اس سے چمٹے رہنے میں فوج ہی سب سے بڑی وجہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے 2021 کی جنوری میں پرامن اقتدار کی منتقلی سے ٹال و مٹول سے کام لینے کی کوشش کی تھی. تو فوج نے منظر پر آئے بغیر انتہائی خاموشی سے اس عمل کو ممکن بنایا. جبکہ پاکستان جیسے ملکوں میں نام نہاد جمہوری اقتدار سے مارشل لاء کی تاریخ پر نگاہ ڈالی جائے تو فوج ہی اصل میں اقتدار کا سر چشمہ قرار دی جاتی ہے. اور دیکھ میں جب تک فوج نے چاہا ضیاء الحق برسر اقتدار رہے، اور مشرف بھی، یا ایوب خان، جبکہ وہ اسی فوج کے کمانڈر ان چیف بھی تھے. پھر 2018 سے 2024 فروری تک اقتدار کی میوزیکل چیئر کی کہانی سے کون ہے جو واقف نہیں. بنگلہ دیش میں حسینہ واجد اپنی آخری مدت اقتدار میں فوج کا اعتماد بھی کھو چکی تھی. عوامی دباؤ،
इसलिए उन्हें भागना पड़ा और फौज ने अवामी दबाव और गजब के खौफ से हाथ उठा लिए थे कि बांग्लादेश के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, जिन्हें हसीना वाजिद को फरार करने में मदद फराहम करने के बायस शदीद दबाव का सामना है इस वक्त, और मुमकिन है किसी मरहले में उन्हें अपना ओहदा मुद्दत की तकमील से कबल ही छोड़ना पड़े कि उनकी फौज में लोग खड़े हो गए कि कैसे गई वो। हसीना वाजिद के रिश्तेदार होने और उनकी ही नजर करम के बायस इस ओहदे के हकदार ठहरने वाले आर्मी चीफ जब 17 करोड़ अवाम ने अपना मुंह दिखाया तो उनके सामने खड़े नहीं हो सके। रिश्तेदारी और इनायात से सरफ निगाह करने के सिवा उनके पास कोई चारा नहीं था। अगर किसी भी मुल्क की फौज अवामी उमंगों, उसकी ख्वाहिशात का एहतराम करते हुए अपनी जिम्मेदारियां निभाती रहे तो माशरा तरक्की खुशहाली की राह पर ही गामजन नहीं रहता, अमन का गहवारा भी बन जाता है। सियासी तौर पर भी मुस्तहकम रहता है, जो रियासत में चेक एंड बैलेंस के जरिए रियासती निज़ाम को फाल रखने का बायस बनता है और रियासती इदारे अपना काम खुशरूबी से सरअंजाम देते हुए भी नजर आते हैं। बांग्लादेश में 15 साल तक भारत की इंटेलिजेंस राह ने बांग्लादेश के मामलात और मुख्तलिफ शोबों में अपने मुखबरों के जरिए असर व रसूख कायम रखा। सीनियर राह अफसरान को वज़ीर-ए-आज़म शेख हसीना तक बराह रास्त रसाई हासिल थी, जो फौज की मर्जी से थी, जो अपने वालिद के कत्ल के बाद से राह के ज़ेर असर थी। राह ने शेख हसीना की आमराना हुक्मरानी की हिमायत की, मुखालफिन को दबाया और यहाँ तक कि इंतखाबात में उम्मीदवारों का इंतखाब भी उन्होंने ही किया। एक सीनियर राह अफसर ए के माथुर के बारे में कहा जाता है कि हसीना को मशवरा देने में उनका अहम किरदार था और वो असल एडवाइज़र, सिक्योरिटी काउंसिल के एडवाइज़र जिसे कहते हैं ना, सिक्योरिटी के एडवाइज़र। बांग्लादेश जो हाल ही में चीन और भारत के दरमियान असर और रसूख के लिए मैदान जंग बना हुआ है, हसीना ने इस मुकाबले से फ़ायदा उठाया और दोनों तरफ खेलने की कोशिश की। अमेरिका जो खलीज बंगाल और इंडो पैसिफिक में दिलचस्पी रखता है, भारत से मोदी की आमराना सोच अब पॉलिसियों के बाहर दूरी इख्तियार करना शुरू कर दी है, जिसे बांग्लादेश के समंदरों पर चीन की बजाय अपना रसूख चाहिए। उसने ढाका में हुकूमत की तब्दीली का मंसूबा बनाया। ये इंडियन दानिश्वर और इंटेलेक्चुअल और उनके अफसरान कहते हैं। अवामी गुस्से ने राह को पीछे धकेला और हसीना को यूं भागना पड़ा। अब बात क्या है कि फौज, असल खेल तो ये ना कि फौज इस दौरान अगर अमेरिका की और चीन की कोई लड़ाई थी तो वहां फौज का क्या किरदार था। वो चीन को सपोर्ट करना चाहती थी या कर रही थी या अमेरिका को कर रही थी। अवामी सतह पर जमात इस्लामी क्रिएट लेती है तो क्या ये कहें कि जमात इस्लामी एक बार फिर अमेरिका के नज़दीक हो रही है। तो ये बहुत सारे सवालात हैं, मगर ये सिचुएशन अगर पाकिस्तान में क्रिएट होती है तो बंगाल में कम हुआ जो कुछ भी हुआ कि 400 लोग मारे गए, बहुत बड़ा नंबर होता है। एक लाश जिसके बारे में कहते हैं कि पूरी इंसानियत का कत्ल होती है। ठीक है, मैं तो आखिर में बस आपको ये कह के जाना चाहता हूँ कि इस मुल्क के सलामती, खुशहाली, तरक्की, अमन और जो एक टॉलरेंस है एक ही शक्ल में अब कायम रह सकती है कि कोई अथॉरिटेरियन सिस्टम ना आए और कोई इलेक्शन भी फौरी ना हो और कोई तख्ता धड़न भी किसी का ना हो, लोग सड़कों पे भी ना आए। उससे पहले एक अच्छी कौमी हुकूमत जिसमें अपने पसंद के टसोरी टाइप के लोग नहीं, क्योंकि आपने तो हर जगह गड़बड़ पैदा की हुई है। अगर वो हुकूमत नहीं बनी तो आने वाले दिन रोज खराब होते जाएंगे। और मैं दोहरा के जा रहा हूँ कि बेनज़ीर भुट्टो ने मुझसे कहा था, मैं उसको 100 बार दोहरा चुका हूँ कि फारूकी साहब दुआ कीजिएगा डॉलर कभी 100 का ना हो। वो 100 से तो बात निकल गई, 300 पे खड़ा है ऑलमोस्ट, और अभी भी कहते हैं कि तसन्नो बनावट का शिकार है। अगर वो एक बार फिर बिगड़ गया और आगे बढ़ना शुरू हुआ, आपकी एक्सपोर्ट कम हो गई। अभी मुझे खातून बता रही थी उनके यहाँ पैसे थे तो $5,000 से ज़्यादा नहीं ले जा सकते, और अगर ले जाने हैं तो एक लंबा लेंदी प्रोसेस है, रास्ते ऐसे नहीं चलेगी। तो सबको गौर करना पड़ेगा, सबको समझना होगा
जो अपने छोटे छोटे से मफादात के लिए इन सियासी पार्टियों से या एस्टेब्लिशमेंट से जुड़े हुए हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि मैंने कहा ना कि जब तक एस्टेब्लिशमेंट अपना रोल नहीं पहचानेगी, वो कितने रॉकेट बना ले, कितने एटम बम रख ले और कितने मिसाइल हों उसके पास, कितनी बंदूकें गोलियां हों, रियासत आगे नहीं बढ़ सकती। आज के लिए याद दीजिए, इंशाल्लाह कल गुफ्तगू अल्लाह। हो नहीं ਜਾਂਦਾ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਹੋ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ करना पैंदा, जीवन दे ਲਈ मरना पैंदा। खून की बीमारियों में मुब्तला, जिंदगी के लिए तरसते हुए थैलेसीमिया, हीमोफीलिया और ब्लड कैंसर के मरीज मुन्नू भाई के बाद अब आपकी शफकत चाहते हैं। उन्होंने मुल्क के लिए बहुत कुछ किया, आइए हम भी उनकी सुंदर फाउंडेशन के लिए कुछ करें। मुन्नू भाई के मिशन को आगे बढ़ाएं। तो फिर आए आप भी अपनी ज़कात अतियात सुंदस फाउंडेशन को देकर बचाइए किसी बच्चे की जान। ये अली है। अली को थैलेसीमिया है। आज उसे अपनी सालगिरह पर ब्लड ट्रांसफ्यूजन के लिए आना पड़ा। सुंदस फाउंडेशन गुज़िश्ता कई सालों से थैलेसीमिया के शिकार हजारों बच्चों की जिंदगी में उम्मीद और खुशियों के रंग बिखेर रहा है। भी आप अपनी खैरात, ज़कात और अतियात सुंदस फाउंडेशन को भिजवाकर इन बच्चों की जिंदगी के टिमटिमाते चिरागों को रोशन रखें।